बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वफ़ात के बाद आपकी ज़ौजा हज़रत अस्मा बिनते उमैस रज़ी अल्लाह अन्हा ने हज़रत अली कर्रमुल्लाह वजहुल करीम से शादी कर ली थी। उस वक़्त हज़रत अस्मा के पास हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साहिबजादे हज़रत मोहम्मद बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हु भी मौजूद थे। यानी हज़रत मोहम्मद बिन अबी बकर माँ के हमरा मौला अली रज़ी अल्लाह अन्हो के घर आ गए और आपकी अमीरुल मोमिनीन के घर उनके ज़ेर साया ही परवरिश होने लगी। इसीलिए आप सैयदना अली कर्रमुल्लाह वजहुल करीम से बेपाया मोहब्बत और उल्फत करने लगे। हज़रत अली भी आपसे उतनी ही उल्फत फरमाते और आपको सल्बे अबू बकर से अपना बेटा करार देते थे। इस हवाले से सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हो का एक कौल मुबारक भी नकल किया जाता है। आपने फरमाया, वो यानी मोहम्मद बिन अबी बकर मेरा दोस्त है, चूँकि उसे अपनी औलाद की तरह मैंने तरबियत दी है। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के तज़किरा निगारों में जैसे अबू नईम अस्फ़हानी, इब्ने अब्दुल बर, इब्ने असीर अल जज़री और इब्ने हजर वगैरह ने आपको सहाबाए किराम की फहरिस्त में शामिल किया है, जबकि रवायात के बाब में आपका तज़किरा ताबईन किराम में मिलता है और कई एक आइमाए मुहद्दिसीन ने आपकी रिवायात अपनी किताबों में नकल की हैं। आपका सहाबाए किराम के साथ ज़िक्र करने की एक ही वजह है और वो ये कि आपकी पैदाइश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में हज्जतुल विदा के मौका पर ज़िलक़ादा मकाम बेदा में हुई थी। हज़रत मोहम्मद बिन अबी बकर का नाम जहाँ अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली कर्रमुल्लाह वजहुल करीम के जान इसारों में किया जाता है, वहीं आपका ज़िक्र अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के कातिलीन में भी मिलता है। और यही नहीं बल्कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़िक्र में भी आपका ज़िक्र मिलता है और इसकी वजह ये बयान की जाती है कि हज़रत अमीर मुआविया ने आपके दर्दनाक कत्ल का हुक्म दिया था। दोस्तों, हज़रत मोहम्मद बिन अबी बकर का अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत में क्या किरदार था, आपको किसने कब और किसके हुक्म से शहीद किया था, इसका जिक्र हम अपनी आज की वीडियो में बयान करेंगे। आपसे गुजारिश है, मुकम्मल हक़ाइक़ जानने के लिए वीडियो मुकम्मल ज़रूर देखें। जहाँ तक अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कातिलीन की बात है, तो अबू नईम अस्बहानी अलैहि रहमा नकल करते हैं, मोहम्मद बिन तलहा बयान करते हैं कि मैंने सफ़िया बिनते हई के आज़ाद करदा ग़ुलाम कनाना से सुना कि मैं उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत के वक़्त मौजूद था। उस वक़्त मेरी उम्र 14 साल थी। मैंने पूछा, क्या मोहम्मद बिन अबी बकर ने अपने हाथ उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के खून से रंगीन किए थे? उन्होंने फरमाया, माज़अल्लाह, यानी अल्लाह की पनाह। ताहम वो उनके पास गए थे तो अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, तू मेरा साथी नहीं है। ये सुनकर मोहम्मद बिन अबी बकर वहां से चले गए और जरा भी अपने हाथों को उनके खून से नहीं रंगा। इस सिलसिले में अलामा इब्ने अब्दुल बर लिखते हैं, मोहम्मद बिन अबी बकर उन लोगों में से हैं जो अमीरुल मोमिनीन उस्मान की शहादत के वक़्त मौजूद थे, और एक कौल ये है कि वो उनके कत्ल में शरीक थे। अहले इल्म की एक किताब ने इस बात की नफ़ी की है और ख़बर ये है, यानी सही बात ये है कि उन्होंने इब्तिदाअन शिरकत की थी, लेकिन जब उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, अगर इस जगह आपके वालिद आपको देखते तो वो हरगिज़ आपसे खुश न होते। ये सुनकर आप वापस चले गए। फिर बाद अज़ां उनके कातिलीन दाखिल हुए, यानी मोहम्मद बिन अबी बकर ने अमीरुल मोमिनीन को कत्ल नहीं किया था। यही इब्ने असीर ने भी लिखा है कि आप मुहासिरा करने वालों में से तो थे, लेकिन कत्ल करने वालों में से नहीं थे। इसी ज़िमन में बहुत से मोतबर तारीख दानों ने भी रिवायात इकट्ठी की हैं, जिनसे यही नतीजा निकलता है कि हज़रत मोहम्मद बिन अबी बकर कातिलीन उस्मान में से नहीं थे। ताहम जब हज़रत उस्मान पर हमला आवरों की शोरिश हुई तो आप उसमें बराबर के शरीक थे और आप कातिलीन उस्मान की हमायत से दस्तबरदार नहीं हुए थे। यहाँ ये समझना भी ज़रूरी है
کہ آپ کا ان شورشوں میں شریک رہنا اور بغاوت کرنے والوں کی حمایت کرنا آپ کا ایک ذاتی معاملہ تھا۔ اس معاملے میں سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ ہرگز شریک نہیں تھے۔ چنانچہ جنگ صفین کے بعد جب تحکیم کے موقع پر کوئی متفقہ فیصلہ نہ ہو سکا تو حضرت معاویہ نے اپنی خلافت قائم کرنے کے لیے جدوجہد شروع کر دی، جس کے نتیجے میں مختلف علاقوں میں ہر دو فریق کے مقابلے اور مسابقتیں ہوتی رہیں، حتیٰ کہ نوبت قتل و قتال تک جا پہنچی۔ انہی ایام میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے محمد بن ابو بکر صدیق کو مصر کا حاکم بنا کر روانہ فرمایا۔ وہاں انہیں کچھ مشکلات درپیش آئیں تو آپ نے اشتر نخعی کو بھی ان کی معاونت کے لیے روانہ کیا، مگر وہ راستے ہی میں فوت ہو گئے۔ دوسری طرف حضرت معاویہ نے حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کو مصر کا والی مقرر کر دیا۔ مصر کے لوگ پہلے ہی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت سے کافی متاثر تھے، خصوصاً خربتہ کے لوگ تو کھلم کھلا حضرت علی کے خلاف رائے رکھتے تھے۔ چنانچہ حضرت عمرو بن العاص کے پہنچتے ہی یہ لوگ فوراً ان کی حمایت پر جمع ہو گئے۔ حضرت عمرو بن العاص نے وہاں سے معاویہ بن خدیج کو مخالفین کے حملے روکنے کے لیے روانہ کیا اور معاویہ بن خدیج کو پہلے کنانہ بن بشر کا سامنا کرنا پڑا۔ دونوں میں لڑائی ہوئی اور کنانہ بن بشر اس جنگ میں مقتول ہوا۔ اس کے بعد معاویہ بن خدیج کا سامنا محمد بن ابی بکر اور ان کے ساتھیوں سے ہوا۔ اس جنگ میں محمد بن ابی بکر جنگ کی تاب نہ لا سکے اور قتل ہو گئے۔ یہاں محرخین نے محمد بن ابی بکر کے قتل ہونے کی چند صورتیں بیان کی ہیں، جنہیں ہم یہاں مختصراً بیان کرنا ضروری سمجھتے ہیں۔ ایک صورت تو یہ ہے کہ معاویہ بن خدیج کے ساتھ آپ کی جنگ ہوئی اور آپ دوران جنگ ہی قتل کر دیے گئے تھے۔ دوسری صورت یہ بیان کی جاتی ہے کہ آپ کو دوران جنگ گرفتار کر کے عمرو بن العاص کے سامنے پیش کیا گیا تھا، جہاں آپ کی ان کے ساتھ تلخ کلامی ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے آپ کو وہاں قتل کر دیا گیا تھا۔ اسی ضمن میں تیسری صورت یہ بیان کی جاتی ہے کہ جب محمد بن ابی بکر کو جنگ میں شکست ہوئی تو آپ شکست کھا کر میدان جنگ سے بھاگ نکلے اور ایک غار میں پناہ لی، جہاں سے آپ کو تلاش کر کے قتل کر دیا گیا۔ یہاں مورخ طبری نے ابو مخنف سے یہ روایت نقل کی ہے اور لکھا ہے کہ وہاں سے محمد بن ابی بکر کو پکڑ کر قتل کر دیا گیا اور پھر لاش کو گدھے کی کھال میں داخل کر کے جلا دیا گیا تھا۔ جب ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو اس بات کی خبر پہنچی تو آپ کو شدید صدمہ پہنچا اور آپ نے حضرت امیر معاویہ اور عمرو بن العاص پر قنوت پڑھنی شروع کر دی، یعنی نمازوں کے آخر میں بد دعا فرمائی۔ جہاں تک طبری کی اس روایت کا تعلق ہے تو یہ روایت ابو مخنف لوط بن یحییٰ سے مروی ہے، جو کہ ایک رافضی ہے، اور ابو مخنف جس شیخ سے نقل کرتا ہے وہ شیخ اپنی جگہ مجہول الذات والصفات ہے، لہٰذا علماء لکھتے ہیں کہ ایسی مجروح روایت ہرگز قابل اعتماد نہیں جس سے صحابہ کرام پر طعن کیا جا سکے۔ علاوہ ازیں علامہ طبری سے پہلے کسی مورخ نے اس سے روایت نقل نہیں کی اور علامہ طبری کے بعد مورخین طبری کی ہی روایت نقل کرتے چلے آ رہے ہیں، جس کی صحت پر کثیر مورخین کا اختلاف ہے۔ دوستو، محمد بن ابی بکر کے قتل کے حوالے سے تمام صورتیں ہم نے بیان کر دی ہیں، جن کے حوالہ جات ہم ویڈیو کے آخر میں لکھ رہے ہیں۔ دعا ہے اللہ رب العالمین ہمیں ہمیشہ حق اور سچ کا ساتھ دیتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔